बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। MCQ प्लैनेट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ जनवरी 2022 के पूरे महीने के 50 से ज़्यादा अहम तरीन पाकिस्तान और इंटरनेशनल करंट अफेयर शेयर करेंगे। PDF फाइल की डाउनलोड लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी गई है। पाकिस्तान करंट अफेयर्स की अलग से PDF फाइल है और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स की अलग से PDF फाइल है, और दोनों PDF फाइल का सेम पासवर्ड है जो कि आपको इसी वीडियो में मिलेगा। इस वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो में जितना भी कंटेंट आपके साथ शेयर किया गया है वो सब कंटेंट हमारी वेबसाइट mcqsparent.com पर अवेलेबल है। पहला सेक्शन पाकिस्तान करंट अफेयर्स का है। पहला सेक्शन में 25 पाकिस्तान करंट अफेयर्स को कवर किया गया है, जिसके बाद नेक्स्ट सेक्शन में 25 प्लस इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को कवर किया गया है। द फेडरल कैबिनेट ऑन जनवरी 25, 2022 approved the allocation of ₹DH for conducting of 7th national population census in the country। पाकिस्तान में साल 2022 में 7वीं बार मर्दमशुमारी होगी। तो ये पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इससे पहले पाकिस्तान में 2017 में छठी बार नेशनल पॉपुलेशन सेंसस यानी कि मर्दमशुमारी की गई थी। 4 साल के गैप के बाद पाकिस्तान में फिर से यानी कि साल 2022 में मर्दमशुमारी होगी। फेडरल कैबिनेट ने 25 जनवरी 2022 को इसके लिए रकम की मंजूरी भी दे दी है। सो कितने रकम की मंजूरी दी गई है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, ₹5 बिलियन की मंजूरी जो है 7th नेशनल पॉपुलेशन सेंसस के लिए दी गई है, जो कि दिसंबर 2022 तक कंप्लीट कर दी जाएगी। हाउ मेनी सिटीजन्स किल्ड ओवर ब्लास्फेमी एलिगेशंस इन 1947 इन पाकिस्तान? पाकिस्तान में 1947 से लेकर साल 2021 तक कितने लोग जो हैं उनको गुस्ताखी पर सजाए मौत दी गई है? सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, 89 सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान को कत्ल किया गया है, यानी कि उनको सजाए मौत दी जा चुकी है इन द केसेस ऑफ ब्लास्फेमी। 1415 केसेज जो है वो रिकॉर्ड हुए हैं 1947 से लेकर 2021 तक, जिसमें से 18 वुमेन एंड 71 मेंस शामिल है, यानी कि जो ये टोटल 18 सिटीजन्स है इसमें 18 वुमेन एंड 71 मेन शामिल है। और इसके बारे में सेंटर फॉर रिसर्च एंड सिक्योरिटी स्टडीज यानी कि CRSS ने 25 जनवरी 2022 को अपनी रिपोर्ट शाया की। व्हाट इज द रैंक ऑफ पाकिस्तान इन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2021? पाकिस्तान का क्या रैंक है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, वो इंडेक्सेस जारी करती है करप्शन से रिलेटेड, जिसे कहा जाता है करप्शन परसेप्शन इंडेक्स। तो साल 2021 में पाकिस्तान करप्शन में किस नंबर पर रहा या किस रैंक पर रहा? सो इन गिवन ऑप्शंस में से द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, पाकिस्तान 140वें रैंक पर जा पहुंचा। पाकिस्तान 2019 में 128 पोजीशन पर मौजूद था। 2020 में पाकिस्तान ने 4 दर्जे वो ड्रॉप हुआ और 124 पोजीशन तक जा पहुंचा। लेकिन साल 2021 पाकिस्तान के लिए वर्स्ट रहा, जिसमें पाकिस्तान 16 दर्जे पाकिस्तान को कमी का सामना करना पड़ा और पाकिस्तान 16 प्लेसेस ड्रॉप्ड और पाकिस्तान की पोजीशन 140वें नंबर पर आ गई आउट ऑफ 180 कंट्रीज। अगर इस लिस्ट में बात की जाए तो डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड ये तीनों कंट्रीज जो है वो नंबर 1 स्पॉट पर मौजूद है, जिसके बाद नॉर्वे 4th, सिंगापुर और स्वीडन ये तीनों कंट्रीज 4th 1 पोजीशन पर मौजूद है। इसराइल की बात की जाए तो इसराइल 36, चाइना 66, इंडिया 85, तुर्की 96, श्रीलंका 102, बांग्लादेश 147 और अफगानिस्तान 174। और साउथ सूडान जो है वो सबसे ज़्यादा करप्ट कंट्री है इन द वर्ल्ड, जिसकी रैंकिंग 180 है। हु हैज़ बीन नेम्ड द ICC मेंस T20 इंटरनेशनल क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021? किसको ICC की जानिब से ICC मेंस T20 क्रिकेटर ऑफ द ईयर के अवार्ड से नवाजा गया? सो इन द गिवन ऑप्शंस द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, मोहम्मद रिजवान। मोहम्मद रिजवान ने 1326 रन बनाए 29 मैचेस में एट एन एवरेज ऑफ 73.66, जिसमें उनकी एक सेंचुरी साउथ अफ्रीका के खिलाफ शामिल है, और जिसमें मोहम्मद रिजवान की वर्ल्ड कप में इंडिया के खिलाफ 79 नॉट आउट की इनिंग्स भी शामिल है, जिसे मोहम्मद रिजवान कैलेंडर ईयर 2021 में सबसे ज़्यादा रन्स बनाने वाले बैट्समैन भी है T20 फॉर्मेट में, और साथ ही साथ वो ICC मेंस T20 क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 भी है। अगर ICC अवार्ड लिस्ट 2021 की बात की जाए तो ICC मेंस ODI क्रिकेटर ऑफ द ईयर बाबर आजम रहे। साथ ही साथ ICC मेंस क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 शाहीन शाह अफरीदी, ICC मेंस टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर जॉ रूट और ICC वुमेन्स क्रिकेटर ऑफ द ईयर इंडिया की बैट्समैन स्मृति मंदाना रही, और साथ ही साथ वुमेन ODI क्रिकेटर ऑफ द ईयर अवार्ड लिजाली ली को मिला है।
Who is the current special assistant to the Prime Minister on Accountability and Interior? اب یہ حال ہی میں پاکستان کے اسپیشل اسسٹنٹ آن اکاؤنٹیبلٹی اینڈ انٹیریئر نے یعنی کہ مرزا شہزاد اکبر صاحب نے اپنے عہدے سے ریزگنیشن دی، استعفیٰ دیا. سو اب کون ہے موجودہ اسپیشل اسسٹنٹ ٹو دا پرائم منسٹر؟ So ان گیون آپشنز میں سے دا کریکٹ آپشن از آپشن سی مصدق عباسی. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی کو 26 جنوری 2022 کو اپوائنٹ کیا گیا اور اسپیشل اسسٹنٹ ہیں ٹو دا پرائم منسٹر آف عمران خان. مصدق عباسی سے پہلے جو اسپیشل اسسٹنٹ تھے ٹو دا پرائم منسٹر آن اکاؤنٹیبلٹی اینڈ انٹیریئر مرزا شہزاد اکبر نے ریزگنیشن دی کہ جب پاکستان کی کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں لگاتار تیسرے سال پاکستان کی رینک جو ہے وہ ڈراپ ہوئی، یعنی کہ پاکستان اپنی رینک میں بہتری نہ کر پایا بلکہ پاکستان کی رینک مزید ورسٹ ہوئی. سو اس رپورٹ پر پاکستان میں کافی زیادہ کرٹیسزم ہوئی اور پرائم منسٹر عمران خان خود بھی اس رپورٹ سے خوش نہیں تھے کہ کیوں پاکستان کی رینکنگ جو ہے وہ نیچے گر رہی ہے. سو مرزا شہزاد اکبر نے جو ہے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا. نیم دا پاکستانی باکسر ہو ونز عربین سی چیمپئن شپ ٹائٹل. کیا نام ہے پاکستانی باکسر کا جس نے عربین سی چیمپئن شپ کا ٹائٹل اپنے نام کیا؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی مظفر خان نے 22 جنوری 2022 کو افغان اپوننٹ احمد سمیر دورانی کو اسلام آباد میں شکست دی اور عربین سی چیمپئن شپ کا ٹائٹل اپنے نام کیا. اکارڈنگ ٹو دا نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی the growth rate of Pakistan's economy increased during 2020 to 2021. نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی کے مطابق پاکستان کی جو جی ٹی پی ہے یا پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے وہ سال 2021 میں کتنے پرسنٹ انکریز ہوئی؟ ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن سی 5.4%. پاکستان کی جو اکنامک گروتھ ہے وہ انکریز ہوئی ہے. Who is the current chairman of privatization commission? کون ہے موجودہ چیئرمین پاکستان کے پرائیویٹائزیشن کمیشن کے؟ ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی سلیم احمد پاکستان کے پرائیویٹائزیشن کمیشن کے موجودہ چیئرمین ہیں. Who becomes پاکستان فرسٹ ٹرانسجینڈر ڈاکٹر؟ کون ہے پاکستان کی پہلی ٹرانسجینڈر ڈاکٹر؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی سارا گل پاکستان کی پہلی ٹرانسجینڈر ڈاکٹر ہے. Who claims the responsibility for the Lahore Anarkali Market blast that took place in January 2022? جنوری 2022 میں لاہور کے انارکلی مارکیٹ میں بلاسٹ ہوا جس کی وجہ سے کافی تباہی ہوئی اور کافی لوگوں کی جانیں گئی. سو اس اٹیک کی رسپانسبلٹی کس نے قبول کی؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی بلوچستان نیشنلسٹ آرمی نے اس بلاسٹ کی یا اس دھماکے کی ذمہ داری قبول کی ہے. Who has been named as captain of ICC men's ODI team of their 2021? کس کو آئی سی سی مینز ODI ٹیم آف دیئر 2021 کا کپتان مقرر کیا گیا ہے؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن اے بابر اعظم. بابر اعظم آئی سی سی T20 انٹرنیشنل ٹیم آف دا ایئر کے بھی کپتان ہیں. ہوئی دا کرنٹ چیئرمین آف HSC؟ کون ہے موجودہ چیئرمین ہائر ایجوکیشن کمیشن؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن سی طارق جاوید بنوری موجودہ چیئرمین ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے. وٹ از دا رینک آف پاکستان ان دا گلوبل فائر پاور انڈیکس 2022؟ پاکستان کا کیا رینک رہا گلوبل فائر پاور انڈیکس 2022 میں؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن سی 9th رینک رہا پاکستان کا سال 2022 میں. سال 2020 میں پاکستان 15th پوزیشن پر موجود تھا. سال 2021 میں پاکستان 10ویں پوزیشن اور سال 2022 میں پاکستان 9 موسٹ پاورفل کنٹری آؤٹ آف 180 کنٹریز. اگر بات کی جائے سو یونائٹڈ اسٹیٹ پہلے، روشیا دوسرے، چائنا تیسرے، انڈیا چوتھے اور جاپان 5ویں نمبر پر موجود ہیں. When a deadly snowstorm occurred in Murray, killing 23 domestic tourists who had visited to see the thick snow. مری میں کب ڈیڈلی سنو اسٹروم آیا جس کی وجہ سے 23 پاکستانی نیشنلسٹ ٹورسٹ جو کہ وہاں پر سنو دیکھنے گئے تھے ان کی موت واقع ہوئی؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی جنوری 7 2022 کو مری میں ڈیڈلی سنو اسٹروم آیا اور جس کی وجہ سے 23 لوگوں کی جانیں گئی. When National Assembly passed the Finance Supplementary Bill 2021, term widely as mini budget. کب پاکستان کی نیشنل اسمبلی نے منی بجٹ جسے فائنانس سپلیمنٹری بل 2021 اصل میں کہا جاتا ہے اس کو منظور کیا؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن سی 13 جنوری 2022 کو منی بجٹ منظور کرایا گیا نیشنل اسمبلی سے. وٹ از دا رینک آف پاکستان ان ہینلی پاسپورٹ انڈیکس 2022؟ پاکستان کا کیا رینک رہا ہینلی پاسپورٹ انڈیکس 2022 میں؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی 1081 رینک رہا پاکستان کا ہینلی پاسپورٹ انڈیکس 2022 میں. The public version of the recently approved National Security Policy will be launched on. Public version National Security Policy کا کب شائع کیا گیا یا اس کو کب لانچ کیا گیا؟ So in the given option the correct option is option B 14 جنوری 2022 کو. Name the Pakistani born surgeon among team who made history with pig to human heart transplant. کیا نام ہے پاکستانی بورن سرجن کا جو کہ اس ٹیم کا حصہ تھے جس نے پہلے پگ ٹو ہیومن ہارٹ ٹرانسپلانٹ کیا؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن سی ڈاکٹر محمد
محی الدین وہ پاکستانی بورن سرجن ہیں جو کہ اس ٹیم کا حصہ تھے. وہ بیکم دا فرسٹ فیمیل سپریم کورٹ جج آف پاکستان. کون ہے پہلی خاتون فیمیل سپریم کورٹ جج آف پاکستان؟ آپشن ڈی عائشہ ملک پاکستان کی پہلی خاتون سپریم کورٹ جج ہے آف پاکستان. دی فرسٹ فرائٹ ٹرین بٹوین ترکی اینڈ پاکستان وائی ایران ریچڈ ترکی آن. پاکستان اور ترکی کے درمیان ایران سے گزرنے والی پہلی فرائٹ ٹرین کا مطلب ہے جس میں آپ ساز و سامان لے کر جا سکتے. سو یہ کب ترکی پہنچی؟ So in the given option, the correct option is option B. January 3, 2022 کو یہ ٹرین ترکی پہنچی. پاکستان پرچیز 25 J-10C فائٹر جیٹس فرام وچ کنٹری. پاکستان نے 25 J-10C فائٹر جیٹ کس ملک سے خریدے ہیں؟ J-10C 4.5 جنریشن ملٹی رول فائٹر ایئر کرافٹ سے. So in the given option, the correct option is option A. China. Pakistan acquired United States $10 billion loans in fiscal year 2020 to 2025. پاکستان نے فائنینشیل ایئر 2021 میں کتنے بلین لونز لیے ہیں دوسرے ممالک سے؟ So in the given option, the correct option is option D. United States $15.32 بلین کے لون پاکستان نے صرف ایک سال میں لیے ہیں. اسٹیٹ آف دا آرٹ کرکٹ اسٹیڈیم ٹو بی بلٹ ان وچ سٹی. پاکستان کا اسٹیٹ آف دا آرٹ کرکٹ اسٹیڈیم کس شہر میں بنایا جا رہا ہے؟ So in the given option, the correct option is option C. اسلام آباد. FIA recovers ₹10 billion from suspects of financial crimes in 2021. فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی نے جو مجرمان تھے فائنینشیل کرائمز کے ان سے کتنے بلین کی رقم وہ وصول کی ہے سال 2021 میں؟ So in the given option, the correct option is option A. 1.2 بلین. جنوری 2022 یہ پاسورڈ ہے پاکستان اور انٹرنیشنل PDF فائلز کا. اب آتے ہیں انٹرنیشنل کرنٹ افیئرس کی جانب. ہولوکاسٹ ڈے آبزرو ایوری ایئر آن. ہر سال ہولوکاسٹ ڈے کس دن آبزرو کیا جاتا ہے؟ So in the given option, the correct option is option A. 27 جنوری ایوری ایئر ہولوکاسٹ ڈے کو آبزرو کیا جاتا ہے. ہولوکاسٹ ڈے کو 6 ملین یعنی کہ 60 لاکھ یہودیوں کا قتل عام کیا گیا تھا. سو اس کی یاد میں اس دن کو آبزرو کیا جاتا ہے جس میں 2/3 آف یورپین جوئش پاپولیشن شامل تھی جو کہ نازی رجیم یعنی کہ ہٹلر کے دور میں یہودیوں کا قتل عام کیا گیا تھا. ہو از دا کرنٹ پریزیڈنٹ آف برکینا فیسو. کون ہے موجودہ صدر برکینا فیسو کے؟ برکینا فیسو میں ابھی حال ہی میں مارشل لا لگایا گیا اور ان کے جو کرنٹ پریزیڈنٹ تھے اس کو ڈیٹینڈ کیا گیا ہے. سو کون ہے موجودہ پریزیڈنٹ آف برکینا فیسو؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی. پال ہنری دمیبا. پال ہنری دمیبا موجودہ پریزیڈنٹ ہے جو کہ مارشل لا میں ملک کے پریزیڈنٹ ہے، ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہے. اور اس سے پہلے جو تھے وہ روچ میرک کیبوری تھے جن کو ڈیٹینڈ کیا گیا ہے بائی برکینا فیسو آرمی کی جانب سے. 23 جنوری 2022 کو برکینا فیسو میں مارشل لا لگایا گیا اور 24 جنوری 2022 کو پال ہنری دمیبا نے اپنا عہدہ سنبھالا ایز اے پریزیڈنٹ. ہو از دا کرنٹ پرائم منسٹر آف بارباڈوس. کون ہے موجودہ پرائم منسٹر بارباڈوس کی؟ بارباڈوس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلوں. بارباڈوس نیو ویسٹ ریپبلک ہے ان دا ورلڈ جو کہ دسمبر 2021 میں ریپبلک بنا. سو ان دا گیون آپشنز کون ہے موجودہ پرائم منسٹر؟ سو آپشن سی میاں ایمور موتلی موجودہ پرائم منسٹر ہے بارباڈوس کی. ہوئی دا کرنٹ پریزیڈنٹ آف ارمینیا. کون ہے موجودہ پریزیڈنٹ ارمینیا کا؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی. ایلن سیمونیان. ایلن سیمونیان موجودہ پریزیڈنٹ ہے ارمینیا کے آفٹر دا ریزگنیشن آف ارمین سرکیسین جو کہ اس سے پہلے پریزیڈنٹ تھے ارمینیا کے. 23 جنوری 2022 کو ایلن سیمونیان نے اپنا عہدہ سنبھالا. اکارڈنگ ٹو ILO رپورٹ گلوبل انمپلائمنٹ ول ریچ ٹو 10 ملین ان 2022. انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق گلوبل انمپلائمنٹ یعنی کہ جو گلوبل بے روزگاری ہے وہ سال 2022 میں کتنے ملین تک پہنچ جائے گی؟ سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی. 207 ملین تک یہ بے روزگاری جو ہے وہ پہنچ جائے گی. 21 ملین مور دین ان 2019 یعنی کہ 2019 کے بعد سے 21 ملین کا اضافہ ہوا ہے گلوبل انمپلائمنٹ میں. یا سال 2022 تک یہ اضافہ ہو جائے گا. ILO ورلڈ امپلائمنٹ اینڈ سوشل آؤٹ لک ٹرینڈز 2022 میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے. Who led Taliban in the 3 days of talks in Oslo? طالبان فرسٹ آفیشیل ٹرپ ٹو یورپ. کس نے طالبان کو لیڈ کیا ہے اوسلو ٹاکس میں؟ اور یہ طالبان کا فرسٹ آفیشیل ٹرپ ہے ٹو یورپ جب سے وہ دوبارہ پاور میں آیا ہے اگست 2021 میں. سو ان دا گیون آپشن دا کریکٹ آپشن از آپشن بی. عامر خان متقی. عامر خان متقی فارن منسٹر ہے افغانستان کے اور انہوں نے لیڈ کیا افغان ڈیلیگیشن کو 3 days آف اوسلو ٹاکس میں. اوسلو جو یہ کیپٹل ہے ناروے کا اور یہ ٹاکس شروع ہوئی 23 جنوری 2022 کو. اور اس میں جو میجر بات تھی وہ ہیومینٹیرین ایڈ اور ہیومن رائٹس وومن ہیومن رائٹس کے بارے میں اس میں ٹاکس کی گئی. دی فرسٹ ایور ورلڈ T20 کرکٹ چیمپئن شپ 2023
will be held in which country? वर्ल्ड T20 क्रिकेट चैंपियनशिप का पहला एडिशन किस मुल्क में मुनक़िद किया जाएगा? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, इंडिया में वर्ल्ड T20 क्रिकेट चैंपियनशिप 2023 का पहला एडिशन वो मुनक़िद किया जाएगा। जनवरी 10 से लेकर जनवरी 20 2023 तक ये चैंपियनशिप इंडिया में खेला जाएगा। विच कंट्री विल होस्ट द एशियन गेम्स 2022? कौन सा मुल्क मेज़बानी करेगा एशियन गेम्स 2022 की? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, चाइना मेज़बानी करेगा एशियन गेम्स 2022 की। एशियंस गेम चाइना के शहर हैंगजो में खेला जाएगा 10 से 25 सितंबर 2022 तक और ये 19वां एडिशन है एशियन गेम्स का। हु क्लेम्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अटैक नियर अबू धाबी मेन एयरपोर्ट? किसने अबू धाबी मेन एयरपोर्ट के नज़दीक जो अटैक हुआ था थ्रू ड्रोन्स उसकी जिम्मेदारी कबूल की? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, यमन हूती रेबल्स ने ये जिम्मेदारी कबूल की है। Which country has successfully flight tested of the hypersonic anti-ballistic missile Arrow 3? किस मुल्क ने Arrow 3 नामी hypersonic anti-ballistic missile का कामयाब तजुर्बा किया? So in the given option the correct option is option B, इसराइल। Which country has built an artificial moon project? कौन सा मुल्क आर्टिफिशियल सन के बाद अब आर्टिफिशियल मून प्रोजेक्ट पर काम करने जा रहा है, उसको बनाने जा रहा है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, चाइना। A British Belgian teenager became the youngest woman to fly solo around the world named? ब्रिटिश बुल्गेरियन टीनेजर जो कि यंगेस्ट वुमन है जिसने फ्लाई सोलो यानी कि वो अकेले उसने दुनिया का चक्कर लगाया है, उनका क्या नाम है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, ज़ारा रदरफोर्ड। रिसेंटली इंडोनेशिया रिप्लेसिंग इट्स कैपिटल जकार्ता। व्हाट इज द न्यू कैपिटल सिटी ऑफ द कंट्री? अभी हाल ही में इंडोनेशिया ने अपना कैपिटल जकार्ता से चेंज कर दिया है। सो क्या नाम होगा न्यू कैपिटल सिटी ऑफ द कंट्री का? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, नुसेंट्रा न्यू कैपिटल होगा इंडोनेशिया का। हु इज द करंट प्रेसिडेंट ऑफ द यूरोपियन पार्लियामेंट? कौन है मौजूदा प्रेसिडेंट यूरोपियन पार्लियामेंट के? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, रॉबर्टा मेट्सोला मौजूदा प्रेसिडेंट है यूरोपियन पार्लियामेंट के। इससे पहले डेविड सैसोली थे जो कि 11 जनवरी 2022 को उनकी मौत वाक़िया हुई। हु इज द करंट SCU सेक्रेटरी जनरल? कौन है मौजूदा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, ज़ैंग मिंग जो कि जनवरी 2022 में न्यू सेक्रेटरी जनरल बने हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के। हु विल रिप्लेस मोहम्मद सनूसी बरकिंदो, a Nigerian representative, when his second term as OPEC Secretary General ends July 2022? कौन रिप्लेस करेगा मोहम्मद सनूसी बरकिंदो को जो कि नाइजीरियन रिप्रेजेंटेटिव है और वो अपना सेकंड टर्म जो उनका जो ओपेक सेक्रेटरी जनरल का सेकंड टर्म था वो जुलाई 2022 में कंप्लीट होने जा रहा है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, हैतम अल गैस वो रिप्लेस करेंगे मोहम्मद सनूसी बरकिंदो को। विच कंट्री वॉन देयर फर्स्ट ATP कप फाइनल ऑन जनवरी 9 2022? किस मुल्क ने अपना पहला ATP कप फाइनल 9 जनवरी 2022 को अपने नाम किया? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, कनाडा ने टेनिस से रिलेटेड ये कप होता है। सो इसका फाइनल जो उन्होंने 9 जनवरी 2022 को जीता और ये पहली बार है कि कनाडा ATP कप का फाइनल जीतने में कामयाब रहा। द न्यू कोविड स्ट्रेन नेम डेल्टा क्रोन वाज आइडेंटिफाइड ओरिजिनली इन विच कंट्री? न्यू कोविड स्ट्रेन डेल्टा क्रोन किस मुल्क में आइडेंटिफाई हुआ है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, साइप्रस। डेनियल ऑर्टेगा स्वर्न इन एज विच कंट्रीज प्रेसिडेंट फॉर हिज 4th कंसेक्यूटिव टर्म? डेनियल ऑर्टेगा किस मुल्क के प्रेसिडेंट मुंतखब हुए हैं 4थी बार? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, निकारागुए। द सी ड्रैगन 22 द फर्स्ट मल्टीलैटरल एंटी सबमरीन एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज्ड बाय विच कंट्री? सी ड्रैगन 22 पहली मल्टीलैटरल एंटी सबमरीन एक्सरसाइज है, इसको किस मुल्क ने ऑर्गेनाइज किया? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन डी, यूनाइटेड स्टेट्स। विच कंट्री रैंक्स टॉप इन द हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2022? किस मुल्क ने हेनली पासपोर्ट इंडेक्स की रैंकिंग में टॉप किया है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, बोथ A एंड B यानी कि जापान एंड सिंगापुर दोनों पहली पोजीशन पर मौजूद है, जर्मनी साउथ कोरिया दूसरी, फिनलैंड इटली लग्जमबर्ग और स्पेन तीसरी पोजीशन पर मौजूद है। और अगर बात कीजिए लास्ट रैंकिंग की तो अफगानिस्तान जो है उनका वर्स्ट पासपोर्ट है इन द वर्ल्ड। द तालिबान गवर्नमेंट अप्रूव देयर फर्स्ट बजट ऑफ डेश बिलियन अफगानीज। तालिबान गवर्नमेंट ने अपना पहला बजट कितने बिलियन अफगानीज का अप्रूव करा है, उसको पेश किया है? सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, 53.9 बिलियन। व्हाट इज द नेम ऑफ द सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन दैट यूज पिक्चर ऑफ हंड्रेड्स ऑफ मुस्लिम वुमेन फ्रॉम सोशल मीडिया विदाउट परमिशन एंड वाज लिस्टेड फॉर ऑक्शन रिसेंटली? क्या नाम है ऐसी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन का जिसने सोशल मीडिया से
100 ऑफ मुस्लिम्स वुमेन्स की पिक्चर वो कलेक्ट किए विदाउट देयर परमिशन और उनको नीलामी के लिए उधर शो किया. सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, बुली बाई. और ये ऐप इंडिया में क्रिएट की गई है. फर्स्ट केस ऑफ फ्लोरोना डिटेक्टेड इन विच कंट्री. पहला केस फ्लोरोना का किस मुल्क में डिटेक्ट हुआ है. सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, इसराइल. व्हेन इज द वर्ल्ड ब्रेली डे ऑब्जर्व एवरी ईयर. कब हर साल वर्ल्ड ब्रेली डे ऑब्जर्व किए जाते हैं. सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी, जनवरी 4 एवरी ईयर. विच कंट्री वॉन द अंडर 19 एशिया कप 2024. किस मुल्क ने अंडर 19 एशिया कप 2021 अपने नाम किए. सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए, इंडिया ने श्रीलंका को शिकस्त देते हुए अंडर 19 एशिया कप 2021 अपने नाम किया. अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट ए टोटल ऑफ डेज जर्नलिस्ट वर किल्ड द ईयर 2024. साल 2021 में कितने सहाफ़ियों को कत्ल किया गया अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल प्रेस इंस्टीट्यूट. सो इन द गिवन ऑप्शन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन बी, 45 सहाफ़ियों को कत्ल किया गया इन द ईयर 2021 में.